नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम बैक टू इस्लामिक गाइडेंस चैनल। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी यानी कि हिकायत। इमाम अबुल फर्ज अब्दुर्रहमान बिन अली जौज़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की किताब है उयूनुल हिकायात, उसमें आप एक हिकायत को नकल करते हैं। चले आइए इस हिकायत को सुनते हैं। कुछ पत्थर काटने वाले मजदूर हज़रत सैयदना वहाब बिन मुनब्बाह रहमतुल्लाहि तआला अलैह की बारगाह आलिया में हाजिर होते हैं और अर्ज़ करते हैं, हुजूर वाला, जितने मसाइब का शिकार हम लोग हैं, हम लोग जितना मुश्किलों को बर्दाश्त कर रहे हैं, जितनी मुसीबतें हम लोगों पर आती हैं, क्या ऐसे मसाइब, इतनी ज़्यादा मुश्किलात पहले के लोगों पर भी आती थी? तो हज़रत सैयदना वहाब बिन मुनब्बाह रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने फरमाया कि अगर पहले के लोगों के मसाइब को तुम शुमार करो तो तुम अपनी मुसीबतों को ऐसा जानो जैसा कि एक बहुत बड़ी आग के आगे छोटा सा धुआं हो। मतलब क्या? मतलब ये कि तुम्हारे जो पहले लोग थे उनके ऊपर बहुत ज़्यादा मसाइब आए, अगर उनकी मुसीबतों का तुम्हें पता लगे तो तुम्हें अपनी मसाइब कुछ भी ना लगे। इसके बाद उन्होंने उन मजदूरों को बताने के लिए एक वाकया नकल किया। आगे गुफ्तगू करने से पहले मैं ये कहूँगा कि जो हमारी वीडियो पर नए हैं, जो हमारे न्यू व्यूवर्स हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की वीडियोस और भी आपके लिए लाई जाती हैं और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले पहुंचे आप तक। जी, तो आगे हिकायत को शुरू करता हूं मैं। हज़रत अब्दुल्ला वहाब बिन मुनब्बाह रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने बताया कि बनी इसराइल में एक औरत होती थी, उसका नाम था सारा। उसके थे 7 बेटे। वो जिस मुल्क में रहा करती थी उस मुल्क का बादशाह बहुत जालिम था। वो अपना जुल्म कैसे करता था? वो अपना जुल्म ऐसे करता था, अपने जो वहाँ पर रहने वाले लोग थे उनको ज़बरदस्ती खिंजीर का गोश्त खिलाया करता था। अगर कोई आगे से इनकार करता था तो उसे बेरहम और बेदर्द मौत दे दिया करता था, यानी कि बहुत ज़्यादा जालिम था। चुनांचे एक दिन उस औरत को उसके 7 बेटों के हमराह बादशाह की बारगाह में लाया गया, बादशाह के दरबार में लाया गया। बादशाह ने उसके सबसे बड़े बेटे को बुलाया और कहा, ये खिंजीर का गोश्त खाओ। उसके बेटे ने क्या जवाब दिया? आप उसके जवाब को सुनकर हैरान हो जाएंगे कि एक मुल्क का बादशाह वो ये हुक्म दे रहा है कि ये खिंजीर का गोश्त खाओ, लेकिन आगे से वो नौजवान शख्स, वो दलेर शख्स कहता है कि मैं अल्लाह अज़्ज़ वजल की हराम करदा चीज़ों को हरगिज़ नहीं खाऊंगा। बादशाह को गुस्सा आया और उसको शहीद करवा दिया। उसने छोटे भाई यानी कि उस माँ का दूसरा बेटा, उसे लाया गया और उसे भी कहा कि ये खिंजीर का गोश्त खाओ। उस दलेर जवान ने, उस अल्लाह पाक के फर्मा बरदार इंसान ने कहा कि मैं ये गोश्त नहीं खाऊंगा, इस वजह से क्योंकि खिंजीर का गोश्त रब ने हम पर हराम किया है। बादशाह को और गुस्सा आया और उसने कहा कि इसे सख्त से सख्त सजा दी जाए। चुनाचे उसको सजा क्या दी गई? एक तांबे की देग मंगवाई गई और उसके अंदर तेल को गर्म किया गया। तेल को जब फुल गर्म हो गया तो उस शख्स को, उस जवान को, उस मुसलमान को उस तांबे की देग में डाल दिया गया। ये मंजर वो जो माँ थी वो भी देख रही थी, जिसने अपना दूसरा बेटा अब खो दिया था। उसने छोटे भाई को बुलाया गया और कहा कि इस गोश्त को खाओ, इस खिंजीर के गोश्त को खाओ। उस भी दलेर जवान ने कहा कि ए जालिम, ए बेवकूफ़ शख्स, मैं तेरे कहने पर अल्लाह पाक की हराम करदा चीज़ों को नहीं खाऊंगा। अगर तू कहे तो तेरे अंदर इतनी ताकत नहीं कि तू मुझसे इस गोश्त को खिला सके। चुनाचे बादशाह हंसने लगा और लोगों से कहा कि तुम जानते हो कि इसने मुझे गाली और मुझे इतना बदतर जुमला क्यों कहा, ताकि मैं इसे गुस्से में आकर फौरन कत्ल कर दूं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। चुनाचे बादशाह ने हुक्म दिया कि इसे सख्त से सख्त सजा दी जाए। उसे सख्त सजा क्या दी गई आप सुनकर हैरान होंगे। उसके गर्दन से खाल को उखेड़ा गया, उसके चेहरे से खाल को उखेड़ा गया और उसे पूरे जिस्म की खाल को उधेड़ कर शहीद कर दिया गया। इसी तरह बाकी बेटों को भी शहीद करते गए और वो सब जवान ऐसे थे कि उन्होंने खिंजीर का गोश्त नहीं खाया।
6 بیٹے شہید ہو گئے. ایک ماں نے ایک ہی دن میں اپنے 6 بیٹوں کو کھو دیا. سب سے چھوٹے بیٹے کو بلوایا اور ماں کو بھی کہا کہ تو بھی سن لے, اگر تو یہ چاہتی ہے کہ تو اپنے اس بیٹے کو اپنے پاس رکھے زندگی بھر تو اسے تخلیے میں علیحدگی میں لے جا اور اسے سمجھا دے. اگر اس نے یہ کھا لیا تو میں اسے اور تمہیں چھوڑ دوں گا اور تم لوگ اپنی زندگی عیش و عشرت سے گزارنا. ماں نے کہا ٹھیک ہے بادشاہ, میں اس بیٹے کو لے جاتی ہوں. ماں اپنے اس سب سے چھوٹے لال کو بیٹے کو کمرے میں لے گئی اور کہا کہ بیٹا, جو تمہارے باقی بھائی شہید ہوئے ہیں ان سب پر میرا ایک ایک حق تھا, لیکن تم پر میرے 2 حق ہیں. بیٹے نے پوچھا کیا کہہ رہی ہیں امی جان, کیسے 2 حق ہیں؟ ماں نے کہا بیٹا, جب تو پیدا ہونے والا تھا تیرا باپ اس دنیا سے چلا گیا تھا. میں نے اپنے دوسرے بیٹوں کو تو 2 سال دودھ پلایا, لیکن تو کمزور تھا, اس وجہ سے میں نے تجھے 4 سال تک دودھ پلایا. لہٰذا اس اعتبار سے تجھ پر میرے 2 حق ہیں. اب سن جو میں کہنے والی ہوں, کبھی بھی اس ظالم بادشاہ کے آگے گھٹنے مت ٹیکنا اور خنزیر کا گوشت مت کھانا, میرے دودھ کو حلال کرنا اور اللہ عز و جل کی حرام کردہ چیزوں کو نہ کھانا. اللہ اکبر. آگے سے جو بیٹا, اس نے کیا جواب دیا؟ اس نے کہا امی جان, میں تو ڈرا ہوا تھا کہ آپ کہیں گی کہ بادشاہ کے کہنے پر خنزیر کا گوشت کھا لو, اپنی زندگی لے لو, لیکن آپ کیسی عظیم عورت ہیں, کیسی عظیم ماں ہے کہ آپ نے مجھے ذہن دیا کہ اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کرنی. اب آگے وہ ماں اپنے بیٹے کو بادشاہ کے آگے لے کر گئی اور کہا کہ اے بادشاہ, میں نے اسے سمجھا دیا ہے, جو میں نے کہا ہے وہ یہ کرے گا. بادشاہ خوش ہوا. بادشاہ نے خنزیر کا گوشت منگوایا اور اس نوجوان کے آگے رکھا. اس نوجوان نے کو کہا کہ خنزیر کا گوشت کھاؤ. اس بیٹے نے کہا کہ نہیں, جس طرح میرے بھائیوں نے اللہ کی حرام کردہ چیز کو نہیں کھایا, اس طرح میں بھی اللہ کی حرام کردہ چیز کو نہیں کھاؤں گا اور نہ ہی تمہارے آگے گھٹنے ٹیکوں گا. بادشاہ نے اس بیٹے کو بھی شہید کر دیا. اب آخر میں ماں سے کہا کہ تو نے اپنے 7 بیٹوں کو کھو دیا ہے, اب اگر چاہتی ہے کہ تو اپنی زندگی جی لے, لہٰذا تو خنزیر کا گوشت کھا لے, میں تجھے زندگی بھی بخشوں گا اور بہت زیادہ انعامات بھی دوں گا. اس عظیم ماں نے, اس عظیم عورت نے جواب دیا جو کہ تاریخ کی کتب کے اندر نقل ہے, سنہری حروف کے اندر. اس ماں نے کہا کہ اے بادشاہ, اے ظالم, کیا تو اب بھی مجھ سے یہ توقع کرتا ہے کہ میں تیرے سامنے اپنے گھٹنے ٹیک دوں گی؟ نہیں. جس ماں نے اپنے 7 بیٹے کھو دیے ہوں اسے اپنی زندگی کی اب کوئی طلب نہیں. لہٰذا اس نے بھی خنزیر کا گوشت کھانے سے منع کر دیا اور بادشاہ نے اس کو بھی شہید کروا دیا. ایک ماں, عظیم ماں, اس نے اپنے 7 بیٹوں کو کھویا, اس کے 7 بیٹے شہید ہوئے, لیکن اور وہ آخر میں خود بھی شہید ہوئی, لیکن اس نے اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کی. اور وہ کیسی عظیم ماں ہے کہ اس نے اپنے بیٹوں کی ایسی تربیت کی کہ بادشاہ کے آگے انہوں نے دلیری دکھائی, انہوں نے بہادری دکھائی, انہوں نے اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کی. ہمیں اس حکایت سے کیا سبق سیکھنا چاہیے؟ ہمیں اس حکایت سے سبق سیکھنا چاہیے کہ جو بھی وقت ہو, جیسا بھی ظلم ہو, ہمیں اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے, بلکہ ہمیں اللہ پاک کا فرما بردار انسان بن کر رہنا چاہیے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس عورت اور اس 7 بیٹوں کا صدقہ ہمیں عطا فرمائے اور ہمیں اللہ پاک اپنا مخلص اور محب بندہ بنائے. آخر میں کہتا چلوں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو دبائیں, ویڈیو کو کمنٹ کریں, شیئر کریں اور لائک کریں, اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ایسی ویڈیوز, ایسی سٹوریز, ایسے وظائف, کچھ اور بھی وظائف ہیں اور نعتیہ کلام لے کر ہم آپ کے لیے لاتے ہیں. آپ ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ ہماری ویڈیو سب سے پہلے پہنچے آپ تک. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.